बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 25 जून के बाद पाकिस्तान में खाने पीने की तमाम अशिया का बदतरीन बहरान पैदा होने वाला है और इतनी बड़ी किल्लत पैदा होने वाली है कि आज आपसे पहले कभी भी इस तरह की तबाही आपने पाकिस्तान में नहीं देखी होगी। हैरान कुन तौर पर आप देखिए ज़रा, जियो ने जो हेडलाइन लगाई है वो तो इस तरह उन्होंने आर्टिकल लिखा है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर एक ख़ास कोई अमीर तबका रहता है और ये जो खाने की चीज़ें हम इम्पोर्ट करते हैं असल में वो 25 जून के बाद अब उनको नहीं मिलेंगी। तो उन्होंने छोटा सा आर्टिकल समअप किया है। इसी तरह आप अगर देखें तो द न्यूज़ इनका जो अखबार है इंग्लिश का, उसने भी इसी तरह का आर्टिकल एक छोटा सा लगाया है। यानी वो आर्टिकल सिंपल सा बता रहा है जी, कराची की जो इंपोर्ट एसोसिएशन है उन्होंने कहा है कि हम 25 जून के बाद हमें चूंकि बैंकों ने डॉलर्स देने बंद कर दिए हैं तो किसी तरह की कोई भी पीने और खाने पीने की अशिया हम इम्पोर्ट नहीं करेंगे। यानी ग्रोसरी का कोई काम नहीं होगा। मान लिया उन्होंने कहा कि जो कंटेनर या तो पोर्ट पर खड़े हुए हैं या रास्ते में है, उसके अलावा और अगर कोई 25 के बाद इम्पोर्ट किए जाएंगे तो वो किसी सूरत नहीं पाकिस्तान आएंगे। यानी उनकी ना क्लियरेंस होगी ना कोई और मामला होगा। आप जानते हैं इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है पाकिस्तान में 75 साल के बाद इतना बड़ा कहत बढ़ने वाला है, इतना बड़ा कहत बढ़ने वाला है। आपको क्या लगता है कि ये जितने सुपर स्टोर्स हैं पाकिस्तान में उनमें आपको जो खाने पीने की बाहर से चीजें आती हैं बस वही है? इसका मतलब है कि डॉलर्स नहीं आपके बैंकों में पड़े हुए, आपको 1 रुपया नहीं मिल रहा, धेला नहीं मिल रहा। आपने यहाँ पर अगर एक इंडस्ट्री भी लगाई है, उसकी कुछ चीजें भी, रॉ मटेरियल भी जो है वो खास तौर पर फैक्ट्री चलाने के लिए आप ये जो माल बाहर जीन्स भेजते हैं, शर्ट्स भेजते हैं और बहुत सारी चीजें भेजते हैं, उसमें जो मशीनरी का रॉ मटेरियल यूज होता है वो भी सारे का सारा बाहर से आता है। अब इसका मतलब है कि आपके मुल्क में तमाम तर खाने पीने की अशिया सब कुछ उसका कहत पड़ने जा रहा है 25 जून के बाद। और इतना बड़ा कहत बढ़ने जा रहा है कि आपके पास कोई चीज खाने पीने की नहीं होगी और ना आप इंपोर्ट करने के काबिल हैं। यानी 75 साल के बाद हम यहां पर पहुंच चुके हैं कि पूरे का पूरा मुल्क कहत में जा रहा है। उसकी वजह क्या है? अगर आपके पास खाने पीने की अशिया इंपोर्ट करने के डॉलर्स नहीं है तो आप बताइए कि चीनी का बहरान यहाँ पर पैदा होता है, हम इंपोर्ट करते हैं। गंदम का बहरान यहाँ पर पैदा होता है, हम इंपोर्ट करते हैं। कपास, आपकी सारी की सारी फसलें तबाह हो गई हैं, आपके सारे के सारे फल बेकार जा रहे हैं। तो आप इन चीज़ों को, टमाटर से लेकर तमाम चीज़ें, प्याज तक तमाम चीज़ें आप इंपोर्ट करते हैं। और जब आप इंपोर्ट करते हैं तो उसके लिए आपको चाहिए डॉलर्स। डॉलर्स आपके पास है नहीं और इस सारी सूरत हाल के अंदर ना इन्वेस्टर आपको पैसा देने को तैयार है, ना कोई और आपको करने को तैयार है और आप मुकम्मल तौर पर आप बहरान में जा रहे हैं। ऐसा बहरान कि अब घरों में, यानी आप इमेजिन कर लें अल्लाह के अजाब में से जो बदतरीन अजाब है, बदतरीन अजाब है, वो ये है कि आपके हाथ में पैसा होगा और शायद आपके पास पैसे भी, एक तो आम लोगों के पास पैसा नहीं, पैसा होगा, आप इंपोर्ट छोड़े, आप कुछ ले नहीं सकेंगे। ये वक्त आने वाला है कि आपके पास पैसे होंगे, आपको तेल नहीं मिलेगा, आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। आपके पास पैसे होंगे, आपको खाने पीने की चीजें नहीं मिलेंगी। अब आप बताइए, हमेशा ये कहा जाता था कि जी पाकिस्तान बिलियनर्स के लिए जन्नत है, यानी जो अरबपति लोग हैं, अमीर लोग हैं, उनके लिए जन्नत है। अब आप छोड़ें सारा मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास तबके को, आप अमीर हैं, आपके पास पैसे हैं, आपको खाने पीने की चीजें नहीं मिलेंगी। दुनिया के यार किसी मुल्क के अंदर ऐसा होता है कि आपके पास डॉलर ही खत्म हो गए हैं, आप एक चीज इंपोर्ट नहीं कर सकते? तो 75 साल में झक मारा है हमने यहाँ पर बैठकर। यानी हमने यहाँ पर चीजें बनाई क्यों नहीं है? ना हमारे पास खाने पीने की अशिया नहीं है। फसलें आपकी टोटली तबाह हो गई है, कोलैप्स हो गया आपका सारे का सारा सिस्टम, मुकम्मल तौर पर आपकी मशीनरी, आपका सब कुछ बर्बाद हो गया। अब आप चाहे कोई जज हैं, वकील है, कुछ भी है, आपके पास पैसा है, आपके पास उसको यूज करने की सलाहियत नहीं होगी। यानी अब आप इंपोर्ट की हुई चीज नहीं खा सकते क्योंकि आपको मिलना ही नहीं है कुछ भी। और आपके मुल्क के अंदर जो हालत है वो आप सबके सामने है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपकी जो लाइफ सेविंग मेडिसिन है वो भी नहीं अब आप ले सकेंगे क्योंकि डॉलर नहीं है आपके पास। आपकी जो बाहर से मेडिसिन आती हैं, लोगों की चीजें आती हैं, आपकी जो मशीनरी आती है,
ایون کہ ہسپتالوں کی ایمرجنسی کی تمام چیزیں آپ کے ٹولز کے لیے، گاڑیوں کے جو جتنے ٹولز یوز ہوتے ہیں وہ باہر سے آتے ہیں، وہ بھی نہیں آپ امپورٹ کر پائیں گے، ڈالر نہیں ہے۔ تو آپ بتائیے آپ نے جھک مارنا ہے اس ملک کے اندر باقی رہ کر؟ یعنی لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں آپ کا ملک، اور جن کے پاس پیسہ ہے وہ 12 لاکھ 15 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ کوالٹی آف پیپل تھے وہ سارے، ڈاکٹر تھے، انجینئرز تھے، کارپینٹر سے پڑھے لکھے تھے، مکینک تھے، سارے کے سارے آپ کے چلے گئے، انکلوڈنگ سائنٹسٹ۔ اور اس کے بعد باقی کیا رہے گا آپ کے ملک کے اندر؟ جو بیچارے نہیں جا سکتے تو وہ انلیگل طریقے سے جا رہے ہیں اور ان کی کشتی ڈوب جاتی ہے۔ آپ کے ملک میں باقی کیا بچا ہے؟ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ ایسوسی ایشن کہہ رہی ہے کہ یار ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، ہم ملک نہیں چلا سکتے، ہم امپورٹ نہیں کر سکتے۔ اب بتائیں آپ کھائیں گے کہاں سے؟ آپ تو چینی امپورٹ کرنے والے ملک میں شمار ہو چکے ہیں۔ ہم لوگ تو پہلے یہاں پر چینی بناتے تھے، اب ہوتا کیا ہے؟ چینی کا آپ نے بحران پیدا کر دیا، پھر آپ کو امپورٹ کرنی پڑتی ہے۔ یعنی عجیب و غریب تماشا ہے، وہی چینیاں باہر دیتے ہیں، وہی یہاں سے آتی ہے، شوگر مافیا اس کو کبھی یہاں پر ذخیرہ کر لیتا ہے، پھر ریٹ بڑھا دیتا ہے۔ آپ بتائیں پورے ملک کے اندر کوئی ایک انسان کا بچہ ہوگا جو بزنس مین ہے، جس کی آپ بایوگرافی یا کتاب پڑھ کے آپ یہ رولز نکال سکے کہ یار اس نے بڑے زبردست رولز بتائے ہیں امیر ہونے کے یا بزنس کرنے کے؟ سارے کے سارے آلموسٹ مافیا ہے، ٹوٹلی مافیا۔ اور پیسہ کیسے کماتے ہیں؟ ذخیرہ کر لو، یا ایران سے پیٹرول منگا لو سستا اور عوام کو مہنگا دے دو، یا اس کے بعد چاول کا ذخیرہ کر لو، گندم کا کر لو، اس کے علاوہ چینی کا ذخیرہ کر لو، اس کے بعد عوام ماری ماری پھرے، وہی چیز 200 300 مہنگی کر دو، چلو جی آپ امیر ہو گئے۔ یہ آپ کیا طریقہ؟ شرم سے ڈوب مرے۔ اور حالت ہماری یہ ہے کہ ہم دنیا کو کہتے ہیں ہم ایٹمی طاقت ہے، اور بھائی آپ کے پاس امپورٹ کرنے کو ڈالر نہیں ہے، ایک ڈالر نہیں ہے آپ کے ملک کے اندر۔ آپ نے ساری کی ساری آئی ٹی انڈسٹری کا جنازہ نکال دیا ہے، سارے کے سارے لوگوں کا بیڑا گرک کر دیا ہے۔ اب بتائیں آپ ملک کیسے چلانا؟ چلا کر دکھا دیں اب آپ ملک۔ 24 کروڑ لوگوں کا آپ نے حال کیا کیا ہے، بتائیں اب کیسے چلے گا ملک؟ ہے آپ کے پاس چلانے کے لیے پیسے؟ کر لیں آپ اپنا شوق پورا، اب بتائیں آپ کیسے ملک چلائیں گے؟ آپ کے پاس ڈالرز نہیں ہے۔ اب آپ یہ جو باٹا کی فیکٹری ہو، سروس کی فیکٹری ہو، دیگر فیکٹریز ہو، پیپسی کی ہو، کوکو کولا کی، ان کی جو فیکٹریز ہیں ان میں جو را میٹیریل ہے وہ باہر سے آتا ہے۔ آپ ایک سوئی بھی نہیں بنا سکتے، ہماری اتنی قابلیت ہی نہیں ہے۔ وہ ڈرامے پرانے زمانے کی وہ جھوٹی باتیں، وہ جی سٹوری سی، وہ جی فلانے نے سوئی بنا دی، ہم نے اس کے اوپر میڈے لکھ دیا، آپ کے پاس وہ مشینری نہیں ہے۔ وہ بچپن سے سٹوریز سنتے آ رہے تھے، وہ اسی طرح کی سٹوریز ہیں۔ وہ جس طرح جی جے سوریا نے سینچری کی تھی تو اس کے بیٹ میں سپرنگ لگا تھا، وہ سٹوپڈ سی سٹوریز ہم جعلی بچپن سے اپنی قوم کو سناتے آ رہے ہیں کہ جی امریکہ کو ہم نے ایسے کر دینا تھا، ویسے کر دینا۔ اوقات آپ کی یہ رہ گئی ہے، ایک ڈالر آپ کے پاس موجود نہیں ہے، آپ امپورٹ کر نہیں سکتے، آپ کے ملک سے لوگ باہر جا نہیں سکتے، ان کے پاس پیسے نہیں ہے، ملک میں رہنے کو پیسے نہیں، تو کرنا کیا ہے 24 کروڑ عوام کا؟ اور صرف اتنا بتا دے کہ یہ سب کچھ 1 سال پہلے کیسے ٹھیک تھا اور 1 سال بعد کیسے خراب ہو گیا؟ کوئی جواب نہیں ہے۔ اب آپ بتائیں کہ اس ملک میں اب اصل میں اب عذاب جو ہے وہ اشرافیہ کے اوپر آ رہا ہے صحیح معنوں میں۔ اب آپ دیکھیں کہ یعنی وہ جو بڑے جی ہم نے لوٹ کھسور کر پاکستان میں بڑے محل بنا لیے تھے تو ہم نے فلانا کر لیا تھا، اب ان کے پاس پیسے ہوں گے، کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہوگی، کر لیں آپ گزارا، کر لیں جو کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ ہم کتنے بڑے بحران کی طرف جا رہے ہیں۔ یعنی آپ کے پاس ایک دھیلا نہیں ہے کوئی چیز باہر سے لانے کے لیے، ایک دھیلا جسے کہتے ہیں۔ اور آپ بتائیے آپ نے یا تو آپ کے ملک کے اندر چل رہا ہو، ایران ہے، آپ دیکھیں اس پر پابندیاں لگی ہیں، کتنی چیزیں ایران کی پروڈیوس ہو رہی ہیں، آپ دیکھ لو اس کا پھل پوری دنیا میں جا رہا ہے، اس کے تربوز جو ہے وہ مڈل ایسٹ سمیت دنیا بھر میں بک رہے ہیں۔ آپ کے ملک میں کیا باقی رہ گیا ہے؟ کچھ فصلیں آپ کی تباہ ہیں، بیڑا گرک آپ کا ہے۔ آپ کے ملک میں تیل کے ایک دن آپ کا ڈالر نہ آپ کو ملے، آپ کا پیٹرول نہ ہے، تو آپ کا پورے کا پورا ملک بیڑا گرک ہو جائے گا۔ یہ جو صورتحال اس وقت ہے یہ بالکل آپ عذاب الہی میں جکڑے ہوئے ہیں۔ حالات یہ بتا رہے ہیں کہ مکمل طور پر ہم دیوالیہ ہو چکے ہیں، اخلاقی طور پر بھی دیوالیہ، فائنانشل طور پر بھی دیوالیہ، ہر طرح سے ہماری اخلاقیات کا بھی جنازہ نکل چکا ہے۔